बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जवेद इकबाल हंजरा और आप देख रहे हैं आज की बात। नाजरीन, आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया पेशावर में, जहाँ पे पुलिस लाइन में एक मस्जिद के अंदर खुदकश धमाका किया गया, जहाँ पे नमाजी अपनी नमाज अदा कर रहे थे और उस वक्त ये धमाका किया गया, जिसमें अब तक जो इतलात आ रही हैं तकरीबन 32 अफराद जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। तो बहुत सारे लोग अभी तक ज़ख्मी हालत में भी हैं। अल्लाह पाक रहम करे उन पे, और जो शहीद हो चुके हैं उनके अल्लाह पाक दर्जात बुलंद करे। तो ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या आज पेशावर में ये पेश आया। तो नाज़रीन, पिछले चंद महीनों से तकरीबन 7-8 माह से ये मुसलसल जो दहशत गर्दी की एक लहर है वो मुसलसल सर उठा रही है। कभी क्वेटा में ब्लास्ट हो रहा है, कभी केपी में हो रहा है, कभी किसी और जगह पे हो रहा है। तो मुख्तलिफ़ जगहों पे उन्होंने टारगेट किए हुए हैं, हो रहे हैं। तकरीबन ये 7-8 माह हो चुके हैं। इससे कबल दहशत गर्दी की जो जितनी लहर थी वो तकरीबन ख़त्म हो चुकी थी, पाकिस्तान से सफाया हो चुका था दहशत गर्दों का। तो मुकम्मल तौर पे कंट्रोल था, किसी किस्म की कोई दहशत गर्दी नहीं हो रही थी। लेकिन ये पिछले 7-8 माह से मुसलसल है, कहीं ना कहीं कोई महीने में 1 दफ़ा 2 दफ़ा कोई इस तरह के अफसोसनाक वाक़यात मुसलसल पेश आ रहे हैं। तो नाज़रीन, ये इंतहाई एक अफसोसनाक वाक़या आज पेश आया। इस पे जितना भी अफसोस किया जाए उतना ही कम है। असल में ये मामलात तब भी ख़राब होते हैं जब अपने इदारे जब अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा पूरी तरीके से, भरपूर तरीके से अदा नहीं करते, जब उन ज़िम्मेदारियों में कहीं ना कहीं कोई गैप रह जाता है, कहीं ना कहीं कोई लूप्स रह जाते हैं, तो फिर इस तरह के वाक़यात पेश आना मामूल बन जाते हैं। ये पुलिस लाइन में देखें कि किस तरह एक प्रॉपर कंट्रोल होता है, चेक एंड बैलेंस होता है। उसके बावजूद एक बंदा जाके मस्जिद में वो जाके ब्लास्ट कर रहा है। तो ये अफसोसनाक वाक़या किस तरह ये पेश आ सकता है। इस तरह इससे कबल जिस तरह जब दहशत गर्दी की लहर पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा थी, आए रोज़ ब्लास्ट होते थे। एक रोज़ में हमने ये भी देखा है, एक रोज़ में 6-6 ब्लास्ट भी हुए। लाहौर में हुए, इस्लामाबाद में हुए, केपी में हुए, कराची में हुए। कोई ऐसी जगह नहीं थी जो दहशत गर्दों ने छोड़ी हो। लेकिन ये मामलात तब होते हैं, तब दहशत गर्द तंजीमें एक्टिव हो जाती हैं जब हमारे इदारे उनकी असल तवज्जो अपने मकासद से हट जाती है, ऐसे वाक़यात पेश आते हैं। मेरा मकसद किसी इदारे को टारगेट करना हरगज़ नहीं है, लेकिन ये एक जेन्युइन बात है, ये एक हकीकी बात है कि जब सिक्योरिटी पे मामूल लोग खड़े हैं, एक पुलिस लाइन का एरिया है, वहाँ पे एक गेट है, गेट के ऊपर अगर सिक्योरिटी वाले खड़े हैं, पुलिस वाले खड़े हैं, तो पुलिस लाइन सिक्योर नहीं है। वाई, क्यों नहीं सिक्योर है? किस तरह वो एक बंदा बम का मवाद लेके वो अंदर मस्जिद तक पहुंच गया, मस्जिद में जाके उसने ब्लास्ट किया। तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं सिक्योरिटी लूप्स हैं, कहीं ना कहीं सिक्योरिटी वालों से गफलत हो रही है, कहीं ना कहीं वो ऐसा काम कर रहे हैं जिससे उनकी जो ज़िम्मेदारी बनती है उससे वो नज़रें चुरा रहे हैं या अपनी ज़िम्मेदारी बखूबी निभा नहीं रहे हैं। गेट से बंदा कैसे आगे गुजर सकता है? इसका मतलब यहाँ पे प्रॉपर अगर या तो तलाशी नहीं ली गई, या प्रॉपर चेक किया नहीं गया, या प्रॉपर चेक करने की कोई प्रैक्टिस ऑलरेडी हो ही नहीं रही थी, जिसकी वजह से एक बंदा ब्लास्ट का मवाद लेके वो मस्जिद तक पहुँच जाता है। तो जब इदारे अपनी ज़िम्मेदारियाँ पर पूरी तरह अदा नहीं करेंगे, जब वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करने की बजाय दूसरे मामलात में उलझेंगे, दूसरे मामलात वो देखना शुरू कर देंगे, तो डेफिनेटली ऐसे वाक़यात फिर जन्म लेते हैं, जिसकी वजह से बहुत ही कीमती जानें ज़ाया होती हैं। आज जो कीमती जानें ज़ाया हुई, इन पे बहुत ही अफसोस किया जा सकता है। बहुत बड़ा ये सान्या था, ये कुछ छोटा सान्या नहीं है। इससे कबल हमारे बच्चे शहीद कर दिए गए, स्कूल में कई लोगों की गर्दनें काट दी गई, बाज़ारों में ब्लास्ट, मस्जिदों में ब्लास्ट, मार्केटों में ब्लास्ट। कोई ऐसी जगह दहशत गर्दों ने नहीं छोड़ी थी कि जहाँ पे ब्लास्ट ना हुआ। तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से
پاکستان نے اس پہ کنٹرول کر لیا تھا، دہشت گردی پہ مکمل طور پہ ایک دفعہ ان کا صفایا ہو چکا تھا، اور کافی عرصے تک پاکستان میں کسی قسم کا کوئی بلاسٹ نہیں ہوا تھا۔ لیکن یہ تقریباً آج سے 7-8 ماہ قبل جب سے یہ رجیم چینج آپریشن ہوا، اس کے بعد سے دوبارہ ایک دفعہ یہ لہر نے سر اٹھانا شروع کر دیا، اور اب ہمیں دیکھنا پڑتا ہے، سننا پڑتا ہے کہ فلاں جگہ پہ بلاسٹ ہو گیا، فلاں جگہ پہ بلاسٹ ہو گیا۔ تو جب ادارے اپنی ذمہ داریاں پوری طرح ادا نہیں کریں گے، جب ان میں کوئی گیپ رہ جائے گا، یا اپنی وہ ذمہ داریاں ادا کرنے کی بجائے دوسرے معاملات میں الجھیں گے، تو ڈیفینیٹلی ایسے مسائل کا ہمیں پھر سامنا کرنا پڑے گا۔ ایسے مسائل کے لیے ہمیں پھر تیار ہونا پڑے گا، تیار رہنا پڑے گا۔ کہیں تو ہم عوام غربت کے ہاتھوں مر رہی ہے، کہیں پٹرول مہنگا ہے، بجلی مہنگی، آٹا مہنگا ہے۔ ایک تو غربت کے ہاتھوں عوام ہماری بہت زیادہ پریشان ہے، بھوک کے ہاتھوں مر رہی ہے، تو دوسری طرف یہ بلاسٹ کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، بم بلاسٹ ہونے شروع ہو گئے۔ وہ لوگ جو اپنی حفاظت خود نہیں کر سکتے، وہ عوام کی حفاظت پھر کیا کریں گے؟ دکھ ہوتا ہے ان چیزوں پہ۔ میرا مقصد یہ نہیں کہ میں کسی ادارے کو ٹارگٹ کر رہا ہوں، میرا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے، لیکن جب ادارے اپنا کام چھوڑ کے دوسرے کاموں میں ٹانگ اڑائیں گے، دوسرے کاموں کی نگرانی کریں گے، دوسرے کاموں میں اپنی انرجی ضائع کریں گے اپنی ڈیوٹی سے غفلت کرتے ہوئے، تو پھر ایسے مسائل ہمیں پیش آئیں گے۔ ایسے مسائل پیش آنا یہ ایک معمول بن جائے گا، اور دہشت گرد ہوتے ہیں اسی چیز کے انتظار میں ہوتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ان کو سیکیورٹی لوپ نظر آئے تو وہاں سے وہ اپنا وار کریں اور ہمارے ملک کو نقصان پہنچائیں، پاکستان کو نقصان پہنچائیں، پاکستان کی عوام کو نقصان پہنچائیں۔ قیمتی جانیں جو آج ضائع ہوئی ہیں، ان پہ افسوس کیا جا سکتا ہے، اور انتہائی افسوسناک یہ صورتحال ہے۔ اداروں کو، سیاستدانوں کو، ہر ایک کو جو اپنا کام کرتا ہے، جو جس کی ذمہ داری ہے پاکستان میں، وہ شاید ذمہ داری پورے طریقے سے نہیں نبھا رہا ہے، شاید کہیں گیپ رہ جاتے ہیں، شاید وہ اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کی بجائے دوسروں پہ نظر رکھتے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ اگر میں ایک ذمہ دار ہوں ایک چیز کا، تو مجھے کم از کم اس کو ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے ادا تو کرنا چاہیے۔ اگر میں گیٹ پہ میری ڈیوٹی ہے تو میں کم از کم لوگوں کو، گزرنے والوں کو چیک تو کروں، پراپر چیک تو کروں، میری ذمہ داری تو یہ ہے۔ تو اصل میں ذمہ دار تو وہ لوگ ہوئے نا جو گیٹ پہ کھڑے تھے، جو سیکیورٹی پہ مامور تھے، اور ان سے وہ بندہ گزر کے آگے جا کے مسجد میں پہنچ کے بلاسٹ کرتا ہے اور قیمتی جانیں ضائع کر دیتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنا کام ڈھنگ سے نہیں کر رہے، ہم اپنا کام ذمہ داری سے نہیں کر رہے، ہمارے ادارے اپنا کام ذمہ داری سے نہیں کر رہے، ہمارے ادارے اپنا کام ذمہ داری سے کرنے کی بجائے دوسرے کاموں میں اپنی ٹانگیں اڑا رہے ہیں، دوسرے معاملات میں الجھے ہوئے ہیں، دوسرے کاموں میں اپنی انرجی ضائع کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ جو دہشت گردی ایک دفعہ پھر ہمارے ملک میں سر اٹھا چکی ہے۔ تو خدارا یہ سوچنے کی ضرورت ہے اور اس امر کی ضرورت ہے کہ ہمارے سیاستدان وہ سیاست کا کام کریں، ہمارے پولیس والے وہ پولیس کی ڈیوٹی کریں، ہمارے جو آرمی کے لوگ ہیں وہ آرمی کی ڈیوٹی کریں، ہمارے جو جج ہیں، جو جرنیل ہیں، وہ اپنی اپنی ذمہ داریاں ادا کریں بجائے کہ دوسرے مسائل میں الجھنے کے۔ جب ہم دوسرے مسائل میں الجھیں گے تو ڈیفینیٹلی ہماری سیکیورٹی میں لوپس رہ جائیں گے، اور اس کی وجہ سے یہ اس طرح کے واقعات پیش آئیں گے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔